शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि कुछ लोग जो हैं वो तंग नजर हैं उस सड़क को लेके जो कराची से चमन तक बनाई जा रही है, जिसका उन्होंने अनाउंस किया। कुछ लोग तंग नजरी का मुजाहरा कर रहे हैं। उन्होंने आपका नाम नहीं लिया, लेकिन आपने जिस तरह कल उस पर बात की थी, मुझे लगता है आप भी उस तंग नजर ग्रोह में शामिल हैं जिनका जिक्र शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी। जनाब वज़ीर आज़म साहब, गुजारिश ये है कि मुझे पूरा यकीन है कि जब आपने लफ्ज़ तंग नज़र इस्तेमाल किया होगा तो मेरे जैसे हकीर सहाफ़ी आपके जहन में हरगिज़ नहीं होंगे। आपके जहन में कुछ ऐसे सियासी मुखालिफिन और नाक़दीन होंगे जो इस पर एतराज़ उठा रहे हैं। 2025 में जिस शख्स को थोड़ा सा भी जदीद ज़माने का एहसास है, अगर वो इस बात की मुखालिफत करे कि कराची जो हमारा इंडस्ट्रियल हब है उसको बज़रिया खुजदार और कल्लात अफ़गान सरहद के करीब चमन के साथ न मिलाया जाए, तो वो एक बेवकूफ़ आदमी है, वो एक रजत पसंद है। वो आज से 300 साल पहले की दुनिया में कैद होकर रह गया है। एतराज़ किसी को भी जनाब वज़ीर आज़म साहब वो सड़क बनाने पर नहीं है। एतराज़ इस बात पर है कि उस सड़क को बनाने के लिए जिसका मंसूबा आपने 2022 और 23 में बना लिया था, जब आपने इक़्तिदार संभाला, साबिक़ वज़ीर आज़म को तहरीक इंसाफ के ज़रिए घर भेजकर, तो आपको वो मंसूबा बनाते हुए आपने फंड 300 अरब रुपए उस वक्त तो शायद 250 अरब थे उस वक्त। आपने उसका मुख्तस करने का कोई तो कुलिया सोचा होगा ना। आप उसको अप्लाई करते। अच्छा जी, अगर वो अब एप्लीकेबल नहीं है तो आप साहब ये करते कि बलूचिस्तान के पास सरप्लस बजट है, उसने सरेंडर करना है वफाक को। लगभग आपके पास मुख्तलिफ ये MNA हजरात की फरमाइश पर ये जो PSDP होता है कि जी वो कहता है जी मेरी वहाँ से वहाँ की सड़क बना दें, वहाँ से वहाँ की बना दें, वो भी अब ऐसे आप नहीं बना रहे हैं। आपने बेतहाशा इस तरह की स्कीमें जो हैं रिजेक्ट कर दी हैं फॉर द वेरी फैक्ट कि आपके पास पैसे नहीं हैं। असल बात यह है कि आपने जो बजट पेश किया था उसमें आपने जो अहदाफ रखे थे, आप उसके मुताबिक उन लोगों से टैक्स के हुसूल में नाकाम रहे हैं जिन पर वो टैक्स वाजिब था। एक बात ये। दूसरी बात ये है कि चलें जी, कड़वा घूंट पीकर हम वसीउल क़ल्बी का मुजाहरा करते हुए, वसीउल नज़री का मुजाहरा करते हुए, और दूसरा आजकल एक और जो आपको बहुत पसंद आता होगा कि जी कौमी यगानगत के लिए कुर्बानी दो जी कुर्बानी दो, मतलब अशराफिया खुद ना कभी कुर्बानी दे, कौमी यगानगत के लिए कुर्बानी भी आपने दी। यहाँ आप एक बात कर गए, उसकी तस्हीह कर लें जी। आपने ये कहा है कि टैक्स क्योंकि शॉर्ट हुआ, जो कि वाकई हुआ है, तो उसको ठीक करने के लिए आप ये कर रहे हैं। तो आप ये कह रहे हैं कि जो 800 रुपए लिए जा रहे होंगे वो FBR के क्रेडिट पे जाएंगे, वो उस अकाउंट पे नहीं जाएंगे? नहीं सर, एक अकाउंट बनाया जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको ये कह रहा हूँ कि चूंकि आप वो मतलूबा अहदाफ हासिल नहीं कर पाए, हाँ, तो आपने कहा हम क्या करें। तो आपके पास एक मौका था, वो ये था कि आप बजाय इसके कि आलमी मंडी में यार ये सड़क तो अभी बनेगी, उसका डिजाइन होगा, उसके लिए बोलियां होंगी, फिर एक ठेकेदार आएगा, प्रोसीजर ऑफ एटलीस्ट 2 आपको कुछ दिनों की मोहलत मिली थी कि आलमी मंडी में प्राइस कम हुई है, और आप अप्रैल 22 से ये कहे चले जा रहे हैं कि जी आलमी मंडी की कीमतों के मुताबिक पेट्रोल खरीदो, जब सस्ता होगा हम आपको सस्ता बेचेंगे। ये आपकी उस दिन भी कहा है। मेरी बात सुन लो ना। अच्छा चले, वो भी मैं कहता हूँ अगर आप एक मरतबा आपने ये वाकया किया होता और आप उसको मुस्तकिल रखते कि आपने 70 रुपए से तकरीबन 79 कर दिया है, ऑलमोस्ट 80 हो गया, ठीक है जी, फाइन, आपने बढ़ा दिए, लेकिन 70 रुपए से 80 करते हुए आपने जिस कानून 1961 में पास शुदा कानून की 5% को मंजूर किया है, 5th शेड्यूल, तो उसमें फर्ज करो अगर कल पाकिस्तान में ऐसे, तुम्हें याद है एक जमाने में जब कोविड था तो लोग जहाज घूम रहे थे तेल लेकर के, यार कोई हमारा तेल वैसे ही ले ले मुफ्त, याद है तुम्हें
کہ تاکہ ہم بوجھ اتار کے کوئی اور چیز کریں. تو فرض کریں کہ ایسے حالات میں ہمارے ہاں جو ہے مفت آ جائے تیل, آپ اس پہ جو ہے وہ 300 روپیہ لگا دیں پیٹرولیم. اس کے علاوہ ریسٹرکشن ختم ہوگی نا. بابا آپ نے شک 5 کر کے اڑا دی پہلے سر. تو یہ تھا کہ آپ 70 روپے سے ایک پائی نہیں زیادہ وصول کر سکتے پیٹرولیم لیوی کے نام پر. اب آپ نے ایک راستہ بنا لیا ہے, راستہ دکھا دیا ہے کہ اگر میں جن پہ ٹیکس واجب ہے میرے معاشرے کے اشرافی طبقات پہ, میں ان سے میں اگر واجب ٹیکس وصول نہ کر پاؤں تو یہ جگاڑ ہے. تو صاحب یہ جگاڑ ہے, اور اس جگاڑ پر جو ہے تنقید کرنے والوں کو خدا کے لیے تنگ نظر مت کہیے. اپنے تو یہ بلوچستان والوں کو خوش کرنے کے لیے بھی جو لالی پاپ دیا اس کے پیچھے بھی سائنس دیا کہ اس کو اڑا دیا جائے. بلوچستان نہیں ہے یار, کراچی سے آپ نے خزدار جانا ہے, اس میں سندھ بھی آئے گا, یہ ایسی بات نہیں ہے. اس میں انڈسٹریلسٹ بھی. میں کہتا ہوں کہ کون بدبخت اس منصوبے کی مخالفت کر رہا ہے. پلیز نو ون از ڈوئنگ دیٹ. طریقہ کار غلط ہے آپ کا. نہ اس میں سب سے زیادہ اعتراض یہ ہے کہ آپ نے جو جگاڑ نکالی ہے وہ جگاڑ آپ کی حکومت کو اور آنے والی حکومت کو اس نے راستہ بتا دیا ہے کہ جب تم کسی بھی طرح ٹیکس وصول کرنے سے ناکام ہو جاؤ تو ایسا کرو 300 روپیہ لگا دو جی پیٹرولیم لیوی, کیونکہ کوئی حد نہیں ہے, آپ نے 5% ختم کر دی. اللہ خیر سے تھوڑی مرضی جو مرضی کرو. یہ ہے اعتراض. کوئی سڑک پر اور یہ کہتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں لگے گا. نہیں, اور اگر یہ اتنا ہی اچھا منصوبہ تھا تو آپ اس کو کابینہ میں پیش کرنے سے پہلے فلور پہ لے اپنی فلور پہ لے. ارے یار فلور میں اگر دوسری آپ جماعتوں کو کریڈٹ نہیں دینا چاہتے تھے, آپ پاکستان مسلم لیگ اور اس کے وہ ساتھی جو کہ وزارتوں میں ہیں ان سب کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلا لیتے. انہوں کہتے میں اس لیے کر رہا ہوں, میرے ساتھ ہوں. تو ہمیں پتہ چلتا کہ جی یہ ان سب کی طرف سے یہ کنسنسس ہے. ٹھیک ہے. یہاں تو یہ ہے کہ دور حاضر کے شیر شاہ سوری جناب شہباز شریف صاحب نے کھلے دل کے ساتھ کہا یہ لو, اور وہ انہوں نے اپنی جیب سے نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ یہ میں جی پیٹرول جنہیں پوانا اس کو میں یہ ہرجانہ لے کر آپ کی سڑک پر دوں گا. تالیاں میرے. یہ جو ٹیکس چور ہیں بڑے, ان پہ تو ہاتھ ڈالنے کے قابل نہیں ہے. یہی تو میں آپ سے چینی مافیا پہ بھی دیکھیں نا, آپ پڑھ چکے ہوں گے پچھلی خبر جو نوٹس FBR کا کہ کس طرح ان کو بھی ریلیف دے دیا. سر یہی تو آپ سے رونا کیا ہے, اور وہ انہوں نے اپنی جیب سے نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ یہ میں جی پیٹرول جنہیں پوانا اس کو میں یہ ہرجانہ لے کر آپ کی سڑک پر دوں گا. تالیاں میرے. یہ جو ٹیکس چور ہیں بڑے, ان پہ تو ہاتھ ڈالنے کے قابل نہیں ہے. یہی تو میں آپ سے چینی مافیا پہ بھی دیکھیں نا, آپ پڑھ چکے ہوں گے پچھلی خبر جو نوٹس FBR کا کہ کس طرح ان کو بھی ریلیف دے دیا. سر یہی تو آپ سے رونا کیا ہے. چلیں ان سے کچھ نہیں ڈالا چلتے ہیں کہیں کوئی. چلو